औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। 6 जुलाई का दिन शियान हैदर कर्रार के हवाले से एक इंतहाई तारीख़ी दिन पाकिस्तान में, जब अपने आइनी हकूक़ के लिए एहतजाज का रास्ता अपनाना पड़ा और वक्त के जालिम तरीन जाबिर तरीन हुक्मरान ज़िया-उल हक़ को घुटने टेकने पे मजबूर कर दिया हमारे कायद जनाब मुफ्ती जाफ़र हुसैन अल्लाहु मक़ाम। 1980 के बाद जब 85 तक यानी 5 सालों में कोई भी वादा वफा नहीं हुआ, तो फिर उस वक्त के हमारे कायद जनाब शहीद आरिफ हुसैन अल हुसैनी ने 3 शहरों में, पाकिस्तान के 3 बड़े शहरों में, जिसमें पेशावर, लाहौर और कोयटा में एहतजाजी कॉल दी। और कोयटा में कंधारी इमाम बारगाह, जो कि अलमदार रोड पर वाक़ है, हमारे घर के करीब ही है, वहाँ पर ये एहतजाजी जलसा मुनक़्क़िद होना थी और जलसा मुनक़्क़िद हुआ भी। मैं फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट था उस वक्त 1985 में, तो आई वॉज ऑल्सो प्रेजेंट देयर जब मैंने देखा कि एहतजाजी जलसे ने जुलूस की शक्ल इख्तियार करना चाहिए और दरवाज़े से बाहर निकलने ही वाले थे कि एक फैब्रिकेटेड ड्रामे को अमली शक्ल पहनाया गया। ज़िया-उल हक़ के गमाश्ते पहले से इमाम बारगाह के बिल्कुल सामने मौजूद थे। उन्होंने पुलिस पर पथराव शुरू कर दी और जवाब में पुलिस ने बिला इश्ताल उन शरपसंदों पर फायरिंग करने की बजाय दूसरी तरफ जलूस, जो कि अभी तक निकला भी नहीं था, वो दरवाज़े पर था, बिला इश्ताल फायरिंग शुरू कर दी। G3 राइफलों से फायरिंग की गई। अंग्रेज़ों के ज़माने के जो लोहे के खंभे लगे हुए थे और इंतहाई मजबूत चादरों की जो दरवाजे थे, उनमें भी सुराख हो गया था, तो इंसानों की क्या मजाल थी कि उस फायरिंग की ताब ला सकते। 16 अफराद शहीद हुए और दर्जनों अफराद माजूर हुए और ज़ख्मी होकर हस्पतालों में पड़े रहे कई बरसों तक। और सैकड़ों लोगों को घरों से पकड़ पकड़ कर, बेगुनाह लोगों को गिरफ्तार किया गया, अज़ियतें दी गईं, जिनमें उलमा को भी नहीं बख्शा गया और दुनिया व जहाँ के इल्ज़ामात लगे उन पर। एक वीडियो मेरी नज़रों से पिछले दिनों गुजरी, हालांकि वीडियो काफ़ी पुरानी है। ओरिया मकबूल जान नामी शख्स, जो कि टीवी पर भी आते हैं और यहाँ मुख्तलिफ ओहदों पर सर्व कर चुके हैं बलूचिस्तान में, मैं नहीं समझता कि 6 जुलाई के हवाले से उन्होंने जो हर्ज़ सराई की है, उनका सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन क्या है या सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन क्या था। वो अकेले ऑफिसर नहीं थे इस सूबे में, दर्जनों के हिसाब से सेक्रेटरी लेवल के, डिप्टी सेक्रेटरी लेवल के ऑफिसर्स थे और दर्जनों के हिसाब से जो एजेंसीज हैं, उन एजेंसियों के, उन इदारों के ऑफिसर्स यहाँ मौजूद थे। किसी एक ने भी ये बातें नहीं कहीं। 35 साल बाद इनको याद आया है कि शायद इस तरह हुआ होगा, स्पेकुलेशंस की बुनियाद पे। तो इस तरह से जब मैं ओरिया मकबूल जान साहब को ये कहूँगा कि जब आप सेक्रेटरी हेल्थ थे, तो उस ज़माने की बहुत सारी कहानियाँ लोगों की ज़बानों पर हैं, ख़ुसूसन सिविल सेक्रेटेरिएट में, लेकिन वी नेवर ट्रस्टेड देम, वी नेवर ट्रस्ट देम। हम ट्रस्ट करते नहीं हैं क्योंकि मुमकिन है आपके मुखालफिन ने ये बातें गढ़ी हों। इसी तरह से वी नेवर ट्रस्ट यू एज वेल रिगार्डिंग 6 जुलाई। 6 जुलाई के हवाले से आपने जो कुछ कहा है वो लघु है, मबनी बर हकीकत नहीं है। आपने कहा कि कोई मेहदी नामी शख्स था जिसने गोरिल्ला ट्रेनिंग ली थी और हज़ारा था, उसने फ़ौज छोड़ दी थी और ख़ास इसी वाक़े के लिए वो आया था। इस तरह का कोई प्रोग्राम सच था नहीं पहले तो। दूसरी बात यह कि गोरिल्ला जंग कहाँ, एक सड़क का नाम है अलमदार रोड, 1.5 किलोमीटर उसकी लंबाई बनती है और कंधारी बाज़ार से लेके
قائد آباد تھانے تک جہاں یہ واقعہ رونما ہوا چند میٹر کا فاصلہ نہیں ہے، وہاں کون سی گوریلا جنگ؟ سامنے سے G3 رائفلوں سے فائرنگ ہو رہی ہے، سڑک کی چوڑائی کتنی ہے؟ خدا را جب اس طرح کی باتیں کیا کرے تو کم از کم عقل و شعور، فہم و فراست کا دامن ہاتھ سے نہ جانے دیں۔ صرف یہ کہ کسی کو لعنت ملامت کرنا ہو، کسی کو مدعون کرنا ہو اور میڈیا میں آ کے بے سروپا باتیں کرنا ہو، تو یہ تو کوئی بھی کر سکتا ہے۔ اور پھر اسکول کے حوالے سے آپ نے جو باتیں کہیں، اسکول تو امام بارگاہ کے ساتھ جڑی ہوئی عمارت نہیں ہے، گرلز اسکول ہے تھانے کے ساتھ جڑی ہوئی عمارت۔ وہاں پچھلی طرف سے دیوار توڑ کے، یہ میرے سامنے کی بات ہے، پچھلی طرف سے دیوار توڑ کے ٹیچروں کو اور اسٹوڈنٹس کو عزت و احترام کے ساتھ گھروں میں ہمارے لڑکوں نے پہنچایا۔ اس اسکول میں more than 80% اسٹوڈنٹس ور ہزاراز، اور اسی طرح سے جو لیڈی ٹیچرز تھیں ایک بڑی تعداد اس میں ہزاروں کی تھی۔ تو کیا اپنی بہنوں کے ساتھ وہی رویہ روا رکھا جاتا ہے جو کہ آپ نے الزامات لگائے ہیں؟ خدا را آپ سوچئے ان ساری باتوں پر، اور بجائے لوگوں کو گمراہ کرنے کے حقیقت بیان کیجئے۔ بہت مشکل ہے، بہت مشکل ہے حقیقت بیان کرنا، بہت مشکل ہے حقیقت کو تسلیم کرنا، ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے، اس کے لیے بہت بڑا ظرف چاہیے۔ لیکن اب وہ زمانہ نہیں رہا۔ ٹھیک ہے 1985 میں جو صورتحال تھی میڈیا کی، اس حوالے سے کچھ بھی کہا جا سکتا تھا۔ پھر ایک پولیس والے کے لاش کی بے حرمتی کی آپ نے بات کی، بلکہ بہت سارے پولیس والوں کی، جو کہ مبنی بر حقیقت نہیں ہے۔ اگر اس طرح کی کوئی بات ہوتی تو اس ظالم حکمران کے سامنے جہاں بے گناہوں کو اتنی بڑی بڑی سزائیں ہوئیں، تو کیا وہ ہمیں سزا دینے سے دریغ کرتا؟ نہیں، بالکل بھی نہیں۔ اور جو پالیسیاں 6 جولائی 1985 کے بعد بنی، اس کے نتیجے میں آج کی جو کالعدم تنظیمیں ہیں، کالعدم نام کی ہیں، آج بھی وہ اپنی کارروائیاں کرتے ہیں، اور ضیاء الحق ہی کے باقیات نے جو خون کی ہولی کھیلی اس ملک میں، 95 تک طالبان کو فعال کیا گیا، پھر 95 کے بعد 1999 سے لے کے آج تک جو شیعوں کے خون کے ساتھ ہولی کھیلی جا رہی ہے یہاں، خصوصاً کوئٹہ شہر میں اور مضافات میں، ایک نہ رکنے والا سلسلہ جو ہے، یہ شاخسانہ ہے ضیاء الحق کہ ان پالیسیز کا جو کہ جبراً ہم پر مسلط کرنے کی کوشش کی گئی، اور ضیاء کے باقیات نے اس کو جاری رکھا، دوام بخشا، اور اسی لیے ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج تک ہم اس گرداب سے باہر نکل ہی نہیں سکے ہیں، دہشت گردی کے گرداب سے۔ اسی لیے جب 2 سال قبل آرمی چیف صاحب یہاں تشریف لائے تھے، انہوں نے یہ بات کی کہ 40 سال قبل افغانستان میں پاکستان کو جھونکنا، افغان وار میں پاکستان کو جھونکنا اس وقت کے حکمرانوں کی سب سے بڑی غلطی تھی، یعنی ضیاء الحق کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ آغا شاہی نے بھی مختلف اوقات میں آ کے یہی بات کی تھی۔ تو 6 جولائی کے حوالے سے جتنے بھی ابہامات لوگوں کے ذہنوں میں، جس قدر تہمتیں ہمارے اوپر لگائی جاتی ہیں، یہ سب غلط ہے۔ آج بھی ہمیں فخر ہے 6 جولائی پر کہ ہم نے اپنے حقوق کی، اپنے آئینی حقوق کی جنگ لڑی تھی۔ پھر 1987 میں لاہور میں مینار پاکستان کے سائے تلے ہم نے قرآن و سنت کانفرنس منعقد کی، جہاں لاکھوں کی تعداد میں لوگوں نے شرکت کر کے وفائے عہد کیا اور اس بات کا اعادہ کیا کہ ہم اپنی جانوں پر کھیلیں گے، لیکن ہمیں اسرائیل، امریکہ، سعودی عرب کی کوئی ڈکٹیشن قبول نہیں۔ ہم اپنے عقیدے کے مطابق اس ملک میں آزادانہ زندگی گزاریں گے۔ آئین نے ہمیں جو آزادی دی ہے بحیثیت ایک پاکستانی، ہم بحیثیت ایک آزاد پاکستانی کے، بحیثیت ایک مسلمان کے، اپنی زندگیاں
گزاریں گے، بسر کریں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔